शफी साहब, जाहिर है जो इस वक्त सूरत हाल बनी हुई है, बाकी सूबों ने जो है ये ग्रांट्स दी हैं, तो आप इस ग्रांट को कैसे रोकेंगे? और आप ये भी कह रहे हैं कि हमने इमरान खान साहब के साथ मुलाकात जो है उसके साथ ये चीज़ मशरूत की है, तो आपको लगता है कि इस शर्त के बाद मुलाकात हो जाएगी? ये ना हो कि आपकी शर्त भी पूरी ना हो और आपको ग्रांट भी देनी पड़ जाए। जहां तक ग्रांट की बात है तो एनएससी के इजलास में भी सीएम अफरीदी साहब ने मुजम्मिल असलम साहब जो खैबर पख्तूनख्वा को रिप्रेजेंट कर रहे थे, वहां भी हमने क्लियर ये स्टांस रखा था कि जब तक इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं होती ये ग्रांट हम आपको नहीं दे सकते। इतना बड़ा फैसला जो है वो सीएम अफरीदी साहब अकेले नहीं कर सकते, हमें इसमें रहनुमाई चाहिए होगी इमरान खान साहब की। हमने वहां भी ये बात कही थी कि इस ग्रांट को हमने मशरूत किया था इमरान खान साहब की मुलाकात के, अगर मुलाकात नहीं करवाई जाती तो हम किसी सूरत ये ग्रांट नहीं देंगे। आपने देखा होगा कि जब भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो या फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हो, जब भी इस किस्म के बड़े फैसले वो लेते हैं तो अपने लीडरशिप से कंसल्ट करते हैं। हमारा लीडर इमरान खान है, इमरान खान की वजह से यहाँ पे हुकूमत कायम है, उन्हीं की वजह से आज हम एमपीएज हैं, कोई एमएनए है, कोई सेनेटर है, सब उनके मरूने मिन्नत हैं। तो हम चाहते हैं कि इतना बड़ा फैसला जो है वो इमरान खान साहब के सामने तमाम तर सिचुएशन को रखा जाए और वो जो भी फैसला इस पे करेंगे वो सारी कौम के सामने होगा। तो अब आप लोगों ने ये भी कहा कि वजीर आजम साहब जो हैं वो उन्होंने कहा था कि 6 माह में एनएफसी होगा, और वो अब जाहिर है उस पर कट भी नहीं इस तरह से लग सकता। तो अगर तरमीम आ जाएगी, आप लोग कह रहे हैं कि तरमीम के बगैर नहीं हो सकता, अगर तरमीम आ जाएगी तो आपकी कंडीशन शायद इरेलीवेंट हो जाए, फिर भी कट लग जाए, क्या क्या कहते हैं आप इस पे? नहीं, कट तो ये आईनी तौर पे और कानूनी तौर पे लगा नहीं सकते। ये पहले सूबों को पैसे ट्रांसफर करेंगे और फिर अगर सूबा जो ग्रांट देना चाहता है वो दोबारा वफाक को वो पैसा ट्रांसफर कर देगा। आईनी और कानूनी तौर पे तो ये डायरेक्टली नहीं काट सकते। अगर ये फिर कोई कानूनी और गैर गैर आईनी इकदाम करते हैं तो उस पर हमारे फोरम पे आवाज उठाएंगे। बात बड़ी वाज़ेह है कि अगर ये नेशनल यूनिटी की बात करते हैं, हमेशा उन्होंने नेशनल यूनिटी का नाम इस चीज को भी दिया है, तो फिर इमरान खान साहब से हमारी मुलाकात करवा दे। ये कौन सी रॉकेट साइंस है? अंदर जाके हमने कौन सा एटम बम का फार्मूला डिस्कस करना है? आफरीदी साहब अंदर जाएंगे, अपने लीडर इमरान खान साहब से मिलेंगे, ये दोनों का बुनियादी हक है और इमरान खान साहब के सामने तमाम तर सिचुएशन को रखेंगे। अब इमरान खान साहब की जो भी राय होगी, अगर हामी भरते हैं तो हम पैसे दे देंगे, अगर वो इसकी नफी करते हैं तो किसी सूरत ये ग्रांट इनको नहीं दिया जाएगा। ये भी जाहिर है आप लोगों ने 50 अरब तकरीबन खसारे का जो है बजट पेश किया है, और उसमें बहुत ज़्यादा ये बात हो रही है कि शायद ये सरप्लस था लेकिन आपने इसको खसारे का बजट बना के पेश किया है। इस तासुर के जवाब में क्या मौक़िफ़ है? नहीं, देखिए ये खसारे का बजट क्यों पेश हुआ है इसको हमें जरा देखना पड़ेगा। ये हमें जम अजला के पैसे नहीं देते तो हमें अपने सेटल एरिया के पैसे जो हैं वो जम अजला में लगाने पड़ते हैं, फिर इसी वजह से ये बजट जो है खसारे का बजट बन गया। अगर ये हमें टाइम पे जम अजला की पेमेंट्स करते तो ये जो बजट है ये खसारे का बजट ना होता। आपने देखा होगा कि इन्होंने हमसे वादा किया है कि एनएफसी का जो शेयर है जो जम अजला का है वो 180 दिनों में सदारती ऑर्डिनेंस के जरिए अपडेट कर देंगे, जिसके अपडेट करने से हमारा जो शेयर है वो 2 से 2.5% बढ़ जाएगा और 300 अरब हमें इनको जल्द से जल्द हमें पेमेंट करनी है, क्योंकि जम अजला की जो भी पैसे बनते हैं वो इनको देने चाहिए। अगर ये हमें टाइम पे सारी पेमेंट्स करते तो आज हम वहाँ पे तरक्याती काम करते, वहाँ पे इंडस्ट्री लगाते, वहाँ पे सेहत के मराकज होते, तालीमी इदारे होते। पीटीआई पे यानी कि ये एक बहुत बड़ी तनकीद की जाती है कि जब आपकी अपनी हुकूमत थी वफाक हुकूमत भी पीटीआई के पास थी और सूबाई हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा की भी आपके पास थी, तो तब भी जो जम अजला के पैसे थे जो उनके लिए एलोकेट किए गए थे वो उनको नहीं दिए गए थे। देखिए हमें इसमें 2 चीजें देखनी होगी कि जो जम अजला है ये डे 1 से जब से पाकिस्तान बना है ये वफाक के जेर इंतजाम थे। तो आज जो वहां पे महरूमियां हैं तो वो तो वफाकी हुकूमत जिसकी भी 2019 तक 2018 तक, क्योंकि जब तक ये जम नहीं हुए थे उससे पहले तक जिसकी भी वहां पे हुकूमत थी वो तो तहरीक इंसाफ की हुकूमत कभी नहीं आई। तो ये तमाम तर लोग जो हुकूमतों में रह चुके हैं ये उनकी नाअहली है और इनके फाटा के जो जिसको अब जम हो गए हैं, फाटा को जो ये फंड नहीं देते थे तो इसके जिम्मेदार तो ये हैं। फिर जब हमारी हुकूमत बनी तो हमने 2 दफा एनएफसी का इजलास किया। एक चीज और दूसरी चीज ये कि फिर कोविड का सामना करना पड़ा, एक आलमी वबा थी, उस आलमी वबा की वजह से सारे मसले पैदा हुए, वो पेमेंट की जो है वो एलोकेशन जो थी वो नहीं हो सकी, लेकिन हमने भरपूर कोशिश की थी और हमारी हुकूमत में ही सिर्फ 2 दफा एनएफसी का इजलास हुआ था। बाकी किसी हुकूमत में ये 2 दफा इजलास नहीं हुआ। अच्छा, ये भी बताइए कि आप लोगों ने नहीं कोई टैक्स नया लगाया, तो ये आज के हालात में आपको लगता है कि सियासी तौर पर और टेक्निकली अगर बात करें तो मुआशी तौर पर ये एक बेहतर फैसला है? इसका फ़ायदा होगा सूबे को? आम आदमी को तो ज़ाहिर फ़ायदा होगा, लेकिन आपने
آپ نے ظاہر ہے ریونیو جنریٹ کرنا ہے، آپ نے پھر صوبہ چلانا ہے، حکومت کے اپنے اخراجات ہیں، تو کیسے آپ مینج کریں گے؟ دیکھیے ایک چیز کی داد تو آپ کو خیبر پختونخوا کی حکومت کو دینی پڑے گی، مزمل صاحب کو دینی پڑے گی، سہیل آفریدی صاحب کو دینی پڑے گی کہ واحد اس صوبے کا بجٹ ہے کہ جس کو ہر بندہ جو ہے بڑا کمپوزڈ بجٹ کہہ رہے ہیں. جتنے آپ کی معاشی تجزیہ کار ہے، سب سے بہترین بجٹ جو ہے وہ خیبر پختونخوا کے بجٹ کو قرار دے رہے ہیں. اس وقت کوئی یہاں پہ احتجاج نہیں ہو رہا، کوئی کسی قسم کے جو یہاں پہ اکثر احتجاج ہوتے ہیں کہ تنخواہ بڑھا دیں، یہ ٹیکس کم کر دیں، یہ ٹیکس کیوں لگا دیا گیا ہے، اس قسم کا کوئی اس وقت کوئی بھی احتجاج خیبر پختونخوا میں نہیں ہو رہا. دیکھیے سندھ کی بجٹ پہ کسی نے بات نہیں کی، مطلب اس میں کچھ تھا ہی نہیں. پنجاب کا جو بجٹ تھا وہ تو فیملی برانڈنگ بجٹ تھا، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو ان کے وزیر خزانہ تھے وہ ایک عجیب انداز میں بجٹ پیش کر رہے تھے، اور جہاں پہ شریف فیملی کا نام آتا تھا تو وہ مزید اس پہ زور دے دیتے. 7 سے 8 پروجیکٹ ایسے ہیں جو عوام کے، جو پنجاب کے عوام کے ٹیکس کے پیسوں پہ فیملی کی برانڈنگ کی گئی، اور 8 ایسے پروجیکٹ ہیں جو انڈائریکٹلی شریف فیملی کے نام سے کنسرن ہے. تو بات بڑی واضح ہے کہ ہمارے بجٹ میں ایسا کوئی پروجیکٹ نہیں ہے جس میں کسی کی جو ہے برانڈنگ ہو. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر پنجاب کی بجٹ اتنا ہی اچھا ہوتا تو آج ڈسکس ہو رہا ہوتا. اگر اس وقت کوئی بھی بہترین بجٹ دے پایا ہے تو وہ خیبر پختونخوا کی حکومت ہے. اور آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ جب یہ صبح ہمارے حوالے کر دیا گیا تھا، کیونکہ 1.5 سال یہاں پہ پی ڈی ایم کی انٹرم گورنمنٹ رہی، تو یہاں پہ تنخواہوں کے پیسے نہیں تھے، اور آج جو ہے یہ صبح فائنینشلی طور پہ مضبوط ہو چکا ہے. تو یہ داد آپ کو سہیل آفریدی صاحب کو اور مزمل صاحب کو دینی پڑے گی کہ ایک کمپوز بجٹ پیش کیا گیا جس میں تمام سیکٹر کے لیے پیسے رکھے گئے ہیں. صحت اور ایجوکیشن کے لیے سب سے زیادہ رکھے گئے ہیں، اور تیسرے نمبر پہ محکمہ پولیس کے لیے رکھے گئے ہیں، کیونکہ یہاں پہ جو جاری دہشت گردی کی لہر ہے، ہم چاہتے ہیں کہ پولیس کی کیپیسٹی بلڈ کی جائے. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ یہ بھی بتائیے کہ ظاہر ہے جو رانا ثناءاللہ صاحب ہیں، جو مشیر ہیں سیاسی امور کے وزیر اعظم صاحب کے، انہوں نے میثاق استحکام پاکستان جو کرنے کی بات ہے اس پہ وزیر اعظم کی طرف سے جو آفر ہے اس پہ انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ مشاورت کر کے جواب دے گی، اور ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم تو پی ٹی آئی کو بار بار میثاق جمہوریت کی بات کر رہے ہیں. جی میثاق استحکام پاکستان، جو میثاق جمہوریت میں میثاق معیشت دونوں کو ملا کے ایک اس کو نام دیا گیا ہے. تو انہوں نے یہ بھی کہا جی کہ فاٹا اور پاٹا، جس کے ابھی آپ خود بھی بات کر رہے ہیں، جو اپوزیشن نے اس حوالے سے باتیں کی ہیں، اس پہ بھی ایک اہم اجلاس ہوا ہے حکومت کا. اور ساتھ ہی ساتھ مولانا فضل الرحمان صاحب جو عمران خان صاحب کی رہائی کا مطالبہ کریں، اس پر انہوں نے کہا کہ عدالتیں ہی وہ مطالبہ مان سکتی ہیں، عدالتوں سے ہی رہائی ہونی ہے، ہمارے پاس سیاسی کوئی اس چیز کا حل نہیں ہے. تو کیسے آپ ان تینوں چیزوں کو رسپونڈ کریں گے؟ کیونکہ اگر سیاسی حل ہونا ہوتا تو کئی بار مذاکرات کی کوشش کی گئی ہے، کئی بار آپ کی بات چیت ہوئی ہے، لیکن وہ بات آگے بڑھی نہیں. دیکھیے آپ کے 3 سے 4 سوال آپ نے ایک سوال میں کر دیے ہیں. پہلے تو مولانا فضل الرحمان صاحب کا شکریہ کہ انہوں نے عمران خان صاحب کے لیے آواز اٹھائی ہے. دوسری بات آپ نے کی کہ میثاق جمہوریت، تو کون سی جمہوریت؟ یہ جمہوریت کو مانتے ہیں، یہ قانون کو مانتے ہیں، یا ان کو مانتے ہیں؟ 17 سیٹوں پہ پورے پاکستان پہ عذاب کی طرح مسلط ہے. یہ تو مینڈیٹ کو نہیں مانتے، یہ تو ووٹ کی طاقت کو نہیں مانتے، یہ تو اس دوڑ میں اکیلا دوڑنا چاہتے ہیں، پھر بھی فنیشنگ لائن پہ نہیں پہنچ رہے. جس طریقے کی پرفارمنس ان کی ہے، جس طریقے سے پاکستان کا بیڑا انہوں نے غرق کر دیا ہے، ان سے ہم کس قسم کی میثاق جمہوریت پہ ان کے ساتھ بیٹھ کے سائن کریں؟ ان کے ہاتھوں میں تحریک انصاف کے مینڈیٹ کا جو ایک دبا ہے وہ لگا ہوا ہے، پھر ہمارے شہیدوں کا خون ان کے ہاتھوں پہ لگا ہوا ہے. بات بڑی واضح ہے کہ میثاق جمہوریت کی اگر یہ بات کرتے ہیں تو پھر فریش الیکشن کو کال کریں، یا پھر ہماری مینڈیٹ کی واپسی پہ بات کریں، یا جو 64,000 FIRs ہمارے خلاف کاٹی گئی ہیں ہمارے ورکرز کے خلاف، ان کی واپسی کی بات کریں. یہ تو آپ کے مطالبات آلریڈی ٹیبل پہ ہیں نا، یہ تو باہر ہیں آپ کے کارڈز، آپ نے بہت عرصے سے سامنے رکھے ہوئے ہیں. لیکن اس کے باوجود بھی اگر کوئی ایک جیسے استحکام پاکستان کا ایک میثاق کرنے کی کوشش ہوتی ہے تو پی ٹی آئی کیا اس میں بیٹھے گی، یا وہاں پر بھی یہی پاکستان؟ دیکھیں پاکستان کی جب بھی بات آئی ہے، تحریک انصاف نے 2 قدم آگے بڑھ کے رسپونڈ کیا ہے. جلسہ کینسل کرنا ہو یا کوئی بھی بات ہو تو ہم نے ہمیشہ پاکستان کی جو انٹرسٹ ہے اس کو مقدم رکھا ہے، اور ہم نے اپنی ترجیحات کو پیچھے رکھا ہے. لیکن بارہا ون وے ٹریفک یہ نہیں ہوتی، تالی ایک ہاتھ سے نہیں بجتی. آپ بارہا انہوں نے دیکھا یہ جب مشکل میں پڑتے ہیں تو یہ پاؤں پڑتے ہیں، جب مشکل سے نکلتے ہیں تو گریبان کو ہاتھ ڈال دیتے ہیں. اگر یہ میثاق جمہوریت کی اس قسم کی کوئی بھی چیز جو ہمارے ساتھ سائن کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ہماری لیڈرشپ بیٹھے گی، اس پہ سوچے گی. لیکن مجھے نہیں لگتا کہ ان کے ساتھ ہم آگے بڑھ سکتے ہیں جب تک یہ ہمارے مینڈیٹ کی واپسی کی بات نہ کریں. مجھے دو ایشوز میں نے آپ سے اور جلدی کوئکلی پوچھنے. ایک تو مجھے یہ بتائیے کہ آپ کی پارٹی کے اندر سے بھی کچھ تنقید ہے کہ جب آپ نے کہا تھا کہ عمران خان صاحب سے ملاقات کے بغیر
बजट पेश नहीं किया जाएगा, तो फिर क्यों किया? देखिए, पहली बात यह है कि हमने अपनी कानूनी टीम से मशावरत की, हमने अपनी कानूनी माहिरीन से मशावरत की। अफरीदी साहब की ज़ाती ख्वाहिश थी कि 3 महीने का बजट पेश करे, लेकिन वो पॉसिबल नहीं था, कानूनी पेचीदगियाँ सामने आ रही थी। तो फिर ये जो सारी सिचुएशन है हमने पार्टी के सामने रखी और पार्टी ने ये फैसला किया कि आप 1 साल का जो बजट है वो पेश करें। हमने इंतज़ार किया मुलाकात के लिए, हमने एंड ऑफ द डे आके ही इसका फैसला लिया। फिर आपने ये भी देखा होगा कि जब भी हमारी मुलाकात होगी, हम इसमें एडिशन भी कर सकते हैं, सब्सट्रैक्शन भी कर सकते हैं, मिनी बजट भी ला सकते हैं। लेकिन ये एक आईनी जिम्मेदारी थी जिसको पूरा करना था और कानूनी टीम से मशावरत के बाद और पार्टी के फैसले के बाद बजट पेश किया गया है। सही। और आखिर में बताइए कि 9 मई का जो मुकदमा एक और था, उसका आज फैसला हुआ है और मियां महमूद रशीद साहब, उमर चीमा, एजाज चौधरी साहब और डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा को सज़ा हुई है 10-10 साल की। आप सज़ाओं पे भी कमेंट कीजिए। देखिए, आप जिन चारों लोगों को सजा और शाह महमूद कुरैशी साहब जो है वो बरी हो गए हैं, इस बरियत पे भी मैं चाहूंगी कि आप कमेंट कीजिए। देखिए, जिन चार लोगों को सजा हुई है, इनको तो 250 साल तक सजा हो गई है। ये सिर्फ और सिर्फ इमरान खान साहब से वफादारी की सजा काट रहे हैं। आपने देखा होगा कि 9 मई के बाद जिन्होंने तहरीक इंसाफ से राह जुदा की, अगर वो 9 मई में मुलविस थे तो उनको बरी कर दिया गया। फिर जो इमरान खान साहब के बयानिए के साथ खड़ा रहा, जो इमरान खान साहब के साथ शैतान की तरह खड़ा रहा, उनको बारहा निशाना बनाया गया। ये तमाम लोग इमरान खान साहब से वफादारी की सजा काट रहे हैं। ये जो आज सजा सुनाई गई है, इन तमाम मुल्जिमान पे डायरेक्टली कोई चीज भी साबित नहीं हुई 9 मई के हवाले से। और हम तो खुद कहते हैं कि 9 मई जिसने किया, आप सीसीटीवी फुटेज ले आए, जो उसमें मुलविस है उनको सजा दें। फिर इस किस्म की सजाएं देना जहां पे बुनियादी तकाजे पूरे नहीं होते इंसाफ के, जहां पे सुना नहीं जाता मुल्जिमान को, और सिर्फ इस बेस पे आप उनको सजाएं दे रहे हैं कि वो इमरान खान साहब के बयानी से पीछे नहीं हट रहे, तो ये और शाह ज़्यादती महमूद है। कुरैशी साहब की बरियत पे एक जुमला बोल दीजिए शफी, वक्त खत्म हो रहा है प्रोग्राम का। देखिए, शाह महमूद कुरैशी साहब हमारे हीरो हैं। वो जिस तरीके से उन्होंने कैद काटी है, ये आपको भी पता है, सबको पता है कि सब उनके खिलाफ जो आपके लोग ये तो नहीं कहेंगे ना कि उन्होंने डील कर ली, जैसे हमेशा कहते हैं आपके। नहीं, क्यों डील? नहीं, देखें, बात बड़ी वाज़ेह है कि अगर उनको वो बरी हो गए तो अच्छी बात है, खुशी की बात है। अगर वो डील करते तो इस किस्म की सजा ना काट रहे होते।